डेंगू के बढ़ते खतरात में सरकारी अस्पतालों की हालत इजार चैलेंज बन गई। शादरा अस्पताल के हमले की नाकिस तशखीस के सबब 26 साल आसिम की तिबी हालत तशवीशनाक हो गई। बुखार ना टूटने पर मरीज को शालामार अस्पताल मुंतकिल किया गया। डेंगू की तस्दीक के बाद इलाज शुरू कर दिया गया। इंसदाद डेंगू के लिए शहरी इंतजामिया मुतहर। कमिश्नर आसिफ बिलाल लोधी का डेप्टी कमिश्नर ACCT और DDHO समेत UC79 का दौरा। डेंगू सर्वेलेंस का जायजा। शहरियों में आगाही बम्फर्स भी तकसीम किए गए। DC के ओहदे का इजाफी चार्ज संभालने वाले असगर जोया की जेरे सदारत रात गए तक इजलास। गफलत बरतने वाले मुलाजमीन के खिलाफ फौरी कार्रवाई की हिदायत। मुख्तलिफ इलाकों में ड्यूटी से गैर हाजिर डेंगू मुलाजमीन की कारकर्दगी मॉनिटर। AC मॉडल टाउन जिशान नसरुल्ला रांझा का UC99 और AC फजल रबी का UC9 और AC कैंड इफत खान का UC44 का दौरा। गैर हाजिर हमले के खिलाफ चौकस जारी करने की हिदायत। एडिशनल DC अनवर बरियार का भी बोस्तान कॉलोनी का दौरा। हमले की हाजिरी और कारकर्दगी को चेक किया। डेप्टी कमिश्नर का ठोकर न्यास बेग पनागाह का दौरा। मोहम्मद दस्खर जोया ने पनागाह में मुकीम शहरियों के साथ नाश्ता किया और दस्तियाब सहूलियात के बारे में पूछा। डेप्टी कमिश्नर की शादमान इतवार बाजार की आमद, सफाई सुथराई के नाजिस इंतजामात पर इजहार बरहमी, अमले की गैर हाजिरी पर हुकाम की सरजनिश, COMCL को हटाने का हुक्म, बाजार में फलों और सब्जियों की कीमतों का भी जायजा लिया। जिले इंतजामिया ब्रायलर की ऊंची उड़ान से लायल। मुर्गी के गोश्त की कीमत 300 रुपए से तजावुज कर गई। 11 रुपए बढ़ने से खुर्दा मार्केटों में फी किलो कीमत 302 रुपए हो गई। रवामा ब्रायलर चिकन की कीमत में 73 रुपए इजाफे से शहरी बिलबिला उठे। कहते हैं बीफ और मटन पहले ही पहुंच से दूर है। निजी स्कूलों की जायद फीस वसूली से मुतल शिकायत। तहकबा तालीम अजाले के लिए मुतहरिक असिस्टेंट कमिश्नर की सरबराही में 5 कमेटियां तश्कील। कमेटियां कैंट, मॉडल टाउन, ड्राइवेंट, शालीमार और सिटी तहसील में कायम की गई हैं। वालिदैन मखसूस लैंडलाइन नंबर्स पर शिकायत का अगराज करवा सकेंगे। महकमा लाइव स्टॉक और पुलिस में 5 मन जिंदा मुर्दा मेंढकों का तनाजा। पुलिस का मेंढक महकमा लाइव स्टॉक के हवाले करने का दावा। दूसरी जानब लाखों मालियत के मेंढकों की वसूली से इंकार। पकड़े गए मेंढकों की बतौर गजा इस्तेमाल के लिए लाए जाने की इतलात गलत करार। हिरासत में लिए गए मुलजिमान का आबकारी रोड पर लेबोरेटरी को मेंढक फरोख करने का दावा। पुलिस की तहकीक दर्ज जारी। घी तेल बनाने वाले 317 कारखानों के 47 नमूने फेल। टेस्टिंग के दौरान 56 नमूनों में मामूली नाकायद साबित। खराबी दूर करने तक ब्रांड्स की प्रोडक्शन पर पाबंदी। पंजाब फूड अथॉरिटी ने मुख्तलिफ ब्रांड्स का 68,000 किलोग्राम से ज्यादा दूसरे से घी और तेल तर्क कर दिया। शहरी इंतजामिया की अदम तौजीही से शहर में आवारा कुत्तों की भरमार। सख्त गजेदगी के वाकयात में गैर मामूली इजाफा। कुत्ता मार ब्रिगेड की कारकर्दगी नुमाइशी इकदाम से आगे ना बढ़ सकी। एहलकार हाजिरियां लगाकर तनख्वाहें वसूल करने लगे। शहबाज शरीफ से आज मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात। अहम अपोजिशन रहनुमाओं की बैठक में मुल्क की मजमू सियासी सूरत हाल, मौशी बहरान और आजादी मार्च की तैयारियों पर तबादला ख्याल। नेस पार्क सोसाइटी फेज 3 के इंतखाबात के लिए पोलिंग जारी। फ्रेंड्स और यूनाइटेड ग्रुप में कांटे का मुकाबला। सोसाइटी के 2200 मेंबरान 4 बजे तक हक राय दही इस्तेमाल कर सकेंगे। कराची और कोयटा से पहुंचने वाली मुख्तलिफ ट्रेनें ताखीर का शिकार। अवाम एक्सप्रेस 4:15, अकबर एक्सप्रेस, अलामा इकबाल एक्सप्रेस 2:30 और खैबर मील ग्रीन लाइन 2 घंटे लेट पहुँचेंगी। पार्क बिजनेस फरीद और कराकरम एक्सप्रेस की आमद में भी 1 से 1.5 घंटे ताखीर का इम्कान। लाहौर एयरपोर्ट पर फजाई ट्रैफिक का शेड्यूल भी मुतासर। 12 परवासें मंसूख 6 देर से पहुंचेगी। वोकला की अदम दिलचस्पी के सबब स्मार्ट कार्ड का मंसूबा ठप। रकम की वापसी के लिए पंजाब बार काउंसिल की तमाम कोशिशें रायगा। नादरा का 64 लाख की अदायगी से इंकार। कार्ड बनाने पर इसरार। नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी ने वोकला की डिग्रियों की तस्दीक के बाद स्मार्ट कार्ड जारी करने थे।
گل دامن سوسائٹی میں مفت آئی کیمپ کا انعقاد. اعلی احسان ویلفیئر آئی اسپتال کا مفت چیک اپ اور ادویات کی فراہمی جاری. پی سی ہوٹل میں سپر موم کی سپر چوائس پر تقریب. صوفی سپر ڈیٹرجنٹ کے زیر اہتمام منعقدہ تقریب میں خواتین خانہ کی بڑی تعداد میں شرکت. سپر موم کے انتخاب کے لیے مختلف مقابلوں کا بھی اہتمام. ہیڈ آف سیلز اینڈ مارکیٹنگ فیصل محمود اور یونٹ مینیجر ابرار احمد سمیت دیگر بھی شریک ہوئے. ڈائریکٹر آف کمیونیکیشن اینڈ پبلک ڈپلومیسی برٹش ہائی کمیشن فاسیہ یونس کا سٹی نیوز نیٹورک کا دورہ. ڈائریکٹر نیوز سٹی 42 فرم کلیم, ڈائریکٹر نیوز 24 چینل میاں طاہر اور ڈائریکٹر پروگرامنگ 24 چینل انصار نقوی سے ملاقات. ہیڈ آف سوشل میڈیا آغا حیدر نے سٹی نیوز نیٹورک کے حوالے سے بریفنگ دی. سعید اجمل کا پاک فوج کے شہدا کو منفرد انداز میں خراج تحسین پیش. سابق کرکٹر کی پاک فوج کی شرٹ پہن کر کرکٹ اکیڈمی آمد, تصاویر سوشل میڈیا پر شیئر کر دی. اور ورلڈ کپ 92 کے فاتح اسکواڈ کے سپر سٹارز رمیز راجہ اور سلیم علی کا ایک اور احساس. دوستی کرکٹ سیریز کے میچ میں کرکٹ لیجنڈز کے صاحبزادوں کی پرفارمنس نے لاہور جم خانہ کلب اور میئر سوچ کلب کے میچ کو یادگار بنا دیا. ضلعی انتظامیہ برائلر کی اونچی اڑان سے لائل, مرغی کے گوشت کی قیمت 300 روپے سے تجاوز کر گئی. 11 روپے بڑھنے سے خوردہ مارکیٹوں میں فی کلو قیمت 302 روپے ہو گئی. رواماں برائلر چکن کی قیمت میں 73 روپے اضافے سے شہری بلبلا اٹھے, کہتے ہیں بیف اور مٹن پہلے ہی پہنچ سے دور ہیں. نجی اسکولوں کی زائد فیس وصولی سے متعلق شکایات, محکمہ تعلیم ازالے کے لیے متحرک اسسٹنٹ کمشنر کی سربراہی میں 5 کمیٹیاں تشکیل. کمیٹیاں کینٹ, ماڈل ٹاؤن, ڈرائیونٹ, شالیمار اور سٹی تحصیل میں قائم کی گئی ہیں. والدین مخصوص لینڈ لائن نمبرز پر شکایات کا آغاز کروا سکیں گے. محکمہ لائف اسٹاک اور پولیس میں 5 من زندہ مردہ مینڈکوں کا تنازع. پولیس کا مینڈک محکمہ لائف اسٹاک کے حوالے کرنے کا دعویٰ. دوسری جانب لاکھوں مالیت کے مینڈکوں کی وصولی سے انکار. پکڑے گئے مینڈکوں کی بطور غذا استعمال کے لیے لائے جانے کی اطلاعات غلط قرار. حراست میں لیے گئے ملزمان کا آبکاری روڈ پر لیبارٹری کو مینڈک فروخت کرنے کا دعویٰ. پولیس کی تحقیقات جاری. گھی تیل بنانے والے 317 کارخانوں کے 47 نمونے فیل. ٹیسٹنگ کے دوران 56 نمونوں میں معمولی نقائص ثابت. خرابی دور کرنے تک برانڈز کی پروڈکشن پر پابندی. پنجاب فوڈ اتھارٹی نے مختلف برانڈز کا 68,000 کلو گرام سے زائد مصرف سے گھی اور تیل ترک کر دیا. شہری انتظامیہ کی عدم توجیہی سے شہر میں آوارہ کتوں کی بھرمار. سگ گزیدگی کے واقعات میں غیر معمولی اضافہ. کتا مار بریگیڈ کی کارکردگی نمائشی اقدامات سے آگے نہ بڑھ سکی. اہلکار حاضریاں لگا کر تنخواہیں وصول کرنے لگے. شہباز شریف سے آس مولانا فضل الرحمان کی ملاقات. اہم اپوزیشن رہنماؤں کی بیٹھک میں ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال, معاشی بحران اور آزادی مارچ کی تیاریوں پر تبادلہ خیال. نیس پاک سوسائٹی فیس 3 کے انتخابات کے لیے پولنگ جاری. فرینڈز اور یونائٹڈ گروپ میں کاٹے کا مقابلہ. سوسائٹی کے 2200 ممبران 4 بجے تک حق رائے دہی استعمال کر سکیں گے. کراچی اور کوئٹہ سے پہنچنے والی مختلف ٹرینیں تاخیر کا شکار. عوام ایکسپریس, پونے 4, اکبر ایکسپریس, علامہ اقبال ایکسپریس, اڑھائی اور خیبر میل گرین لائن 2 گھنٹے لیٹ پہنچیں گی. پاک بزنس, فرید اور کراکرم ایکسپریس کی آمد میں بھی 1 سے 1.5 گھنٹے تاخیر کا امکان. لاہور ایئرپورٹ پر فضائی ٹریفک کا شیڈیول بھی متاثر. 12 پروازیں منسوخ, 6 دیر سے پہنچے گی. وکلا کی عدم دلچسپی کے سبب اسمارٹ کارڈ کا منصوبہ ٹھپ. رقم کی واپسی کے لیے پنجاب بار کونسل کی تمام کوششیں رائگاں. نادرا کا 64 لاکھ کی ادائیگی سے انکار. کارڈ بنانے پر اصرار. نیشنل ڈیٹا بیس اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی نے وکلا کی ڈگریوں کی تصدیق کے بعد اسمارٹ کارڈ جاری کرنے تھے. گل دامن سوسائٹی میں مفت آئی کیمپ کا انعقاد. اعلی احسان ویلفیئر آئی اسپتال کا مفت چیک اپ اور ادویات کی فراہمی جاری.